अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप सब। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको ऐसे ही खुश रखें। वेलकम टू आवर चैनल। मैं हूं नगमा खान। आज हम बड़ा इंटरेस्टिंग वीडियो है हमारा। आज हम देखेंगे नमाज का तर्जुमा। सबसे बड़ी बात तो है कि हम नमाज का तर्जुमा सुनेंगे और वो कौन बता रहा है, उसमें भी मतलब एक इंटरेस्टिंग बात है। तो कौन बोल रहा है या कौन सिखा रहा है हमें, देखते हैं। कुछ लोगों को तो पता होगा उनके बारे में, कुछ लोगों को नहीं पता होगा। वीडियो के अंत में मैं बताऊंगी कि वो कौन है और क्या थे और अब क्या हो गए हैं। चलिए शुरू करते हैं। नमाज का तर्जुमा। सबसे पहले नमाज शुरू करते हैं तो कहते हैं अल्लाहु अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा है, अल्लाह इज द ग्रेटेस्ट। और इसके बाद हम पढ़ते हैं सना, सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, ए अल्लाह हम तेरी पाकी बयान करते हैं और तेरी तारीफ करते हैं। व तबारक अस्मुका, तेरा नाम बहुत बरकत वाला है। व तआला जद्दुका, तेरी शान बहुत बुलंद है। वला इलाहा गैरुक, तेरे सिवा कोई इबादत के लायक नहीं है। सना के बाद पढ़ा जाता है आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इसको कहा जाता है तावुज़ और इसका मतलब है कि मैं अल्लाह की पनाह मांगता हूँ शैतान मरदूद से, और अल्लाह के नाम से शुरू करता हूँ जो बड़ा मेहरबान और निहायती रहम करने वाला है। और बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम को कहा जाता है तस्मिया। ठीक है जी, इसको याद रखिएगा। और सूरह फातिहा का तर्जुमा। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। तमाम तारीफें उस अल्लाह के लिए हैं जो तमाम दुनिया को, जहान को पालने वाला है। अर्रहमानिर रहीम, अल्लाह की रहमत ना खत्म होने वाली रहमत है। मालिकी यौमिद्दीन, वो मालिक है कयामत के दिन का। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, ऐ अल्लाह हम सिर्फ तेरी ही इबादत करते हैं और तुझी से मदद मांगेंगे। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, ऐ अल्लाह हमें सीधे रास्ते पे चला। सिरातल लदीना अनअमता अलैहिम, रास्ता उन लोगों का जिन पर तेरा इनाम हुआ। गैरिल मगदूबी अलैहिम वलद्दालीन, आमीन। बचाना उनके रास्ते से जिन पे तेरा गजब हुआ और जो गुमराह हैं। सूरह फातिहा के बाद हम एक और सूरा पढ़ते हैं और उसके बाद हम अल्लाहु अकबर कह के रुकू में चले जाते हैं। रुकू में हम पढ़ते हैं सुभान रब्बियल अज़ीम। लोग अजीम भी बोलते हैं पर सुभान रब्बियल अज़ीम ये राइट प्रोनाउंसिएशन है। हाउ परफेक्ट माई लॉर्ड इज द सुप्रीम, पाक है मेरा परवरदिगार जो अजमत वाला है। और फिर रुकू से उठते हुए हम पढ़ते हैं समी अल्लाहु लिमन हमीदा। इसका मतलब है अल्लाह ने उसकी बात सुन ली जिसने उसकी तारीफ की। और फिर उसके बाद हम कहते हैं रब्बना वलकल हम्द, ऐ मेरे परवरदिगार तेरे लिए ही है सारी तारीफें। और फिर उसके बाद अल्लाहु अकबर कहकर सजदे में चले जाएंगे। और सजदे की जो तस्बीह हम पढ़ते हैं वो है सुभान रब्बियल आला। इसका तर्जुमा है पाक है मेरा परवरदिगार जो आलीशान है। और दो सजदे के दरमियान हम पढ़ते हैं रब्बिग फिरली। इसका मतलब है अल्लाह हम पे रहम करे। और फिर से सजदे में जाते हैं और फिर से वही तस्बीह पढ़ते हैं सुभान रब्बियल आला। दूसरी रकात के बाद हम तशहुद में बैठते हैं और अत्तहियात पढ़ते हैं। अत्तहियात की बुखारी और मुस्लिम में दो हदीसें हैं, वो मैं आपके सामने पेश करना चाहता हूँ। बुखारी में 6203, मुस्लिम में 897। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तुम पढ़ोगे नमाज में अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु, अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन, तो अल्लाह ताला ज़मीन व आसमान में उन नेक बंदों तक तुम्हारा सलाम खुद ब खुद पहुंच जाएगा। अभी इसका तर्जुमा पढ़ते हैं। अत्तहियातु लिल्लाहि व सलवातुहु व तय्यबात, तमाम इबादतें सिर्फ अल्लाह के लिए ही हैं। हाथों पैरों से जो इबादतें करते हैं, लाइक नमाज में रुकू करते हैं, सजदे करते हैं, ये भी अल्लाह के लिए ही हैं। माली इबादतें भी अल्लाह के लिए हैं, सदका, खैरात, ज़कात सब अल्लाह के लिए हैं। अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु, ए नबी आप पर सलाम हो और अल्लाह की रहमतें और बरकतें हो। अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन, हम पर और तमाम नेक बंदों पे भी सलाम हो। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु,
میں گواہی دیتا ہوں اس بات کی کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں اس بات کی کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے ہیں، اس کے رسول ہیں۔ اس کے بعد ہم درود ابراہیم پڑھتے ہیں، اللہم صلی علی آل محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اے اللہ رحمت نازل فرما حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اور ان کے آل پر، جس طرح تو نے رحمت نازل فرمائی حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کے آل پر، بے شک تو تعریف کا مستحق اور بڑی بزرگی والا ہے۔ اس کے بعد ہم پڑھتے ہیں اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اے اللہ تو برکت نازل فرما حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اور ان کے آل پر، جس طرح تو نے برکتیں نازل فرمائی حضرت ابراہیم علیہ السلام پر اور ان کے آل پر، بے شک تو تعریف کا مستحق اور بڑی بزرگی والا ہے۔ سبحان اللہ، ماشاءاللہ۔ اور اس کے بعد ہم مختلف دعائیں پڑھتے ہیں اور سلام پھیر دیتے ہیں، السلام علیکم ورحمت اللہ، السلام علیکم ورحمت اللہ۔ 2 بار ہم دونوں سائڈ سلام پھیرتے ہیں، تم پر اللہ کی رحمت اور سلامتی ہو۔ سو یہ تھا مکمل نماز کا ترجمہ 5 پارٹس میں۔ تو آئی ہوپ آپ کو ویڈیو اچھا لگا ہوگا انشاءاللہ۔ یہ تھا ہمارا ویڈیو جو بتا رہے ہیں کہ پیدائشی مسلمان نہیں ہیں، یہ پہلے ہندو تھے، سکھ دھرم کے، اب یہ مسلمان ہو گئے۔ یہ مسلمان ویڈیو پر ریئیکٹ کرتے تھے، مولانا کی ویڈیو سنتے تھے، اس پہ ریئیکٹ کرتے تھے۔ دھیرے دھیرے اللہ نے ان کے دل کو کھول دیا اسلام کے لیے، انہوں نے اسلام قبول کر لیا۔ ان کا نام پہلے تھا پرم سنگھ، اب ان کا نام ہے یزدان، مطلب اللہ اکبر۔ اللہ جسے چاہے اسے اپنے دین کا کام لے لے، اللہ جسے چاہے اسے ہدایت دے دے، اللہ جو چاہے وہ کر سکتا ہے۔ اور یہ ایسے مسلمان ہوئے جو ایک مسلمان کو ہونا چاہیے، جو ہم پیدائشی مسلمان ہیں، ہم میں یہ نہیں ہے۔ ایمانداری سے بتانا، ہم میں سے کتنے لوگوں کو آتا ہے نماز کا ترجمہ، یا ہم جب نماز پڑھتے ہیں تو ہمیں پتہ ہے کہ ہم کیا بول رہے ہیں اللہ سے، یا ہم جانتے ہیں؟ اپنے دل پر ہاتھ رکھ کے اپنے آپ سے بولنا، اگر آپ جانتے ہیں، اگر ہم جانتے ہیں تو الحمدللہ اللہ کا شکر کریں، اور اگر نہیں جانتے تو اللہ سے ہدایت مانگے اپنے لیے، کیونکہ جب ہمیں پتہ ہی نہیں کہ ہم کیوں کھڑے نماز میں، ہم کیا بول رہے ہیں نماز میں، تو ہمارا ذہن رہے گا نہیں، ہم اپنے کاموں کے بارے میں سوچیں گے، نماز کے بعد ہمیں کیا کرنا ہے اس کے بارے میں سوچتے ہیں، ہمارے دماغ میں یہ ساری چیزیں چلتی رہتی ہیں۔ اس لیے چلتی ہے کیونکہ ہمیں پتہ ہی نہیں کہ ہم نماز میں پڑھ کیا رہے ہیں۔ تو جانیں، انشاءاللہ ہم مل کے جانیں گے، سیکھیں گے، اور ایک سچے مسلمان بنیں گے، اور نماز کا ترجمہ بھی سیکھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، قرآن کو بھی سمجھ کے پڑھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ اللہ ہم سب کو توفیق دے، اور ہم سب کو سوچنے کی، سمجھنے کی توفیق دے، ہمیں عمل کرنے کی توفیق دے، ہمیں قرآن پر غور کرنے کی توفیق دے۔ اللہ ہم سب کو اپنے دین پر قائم رکھے۔ امید ہے آپ کو کچھ سیکھنے ملا ہوگا اس ویڈیو سے۔ میں ہر بار آپ لوگوں کے ساتھ سیکھتی ہوں، کچھ جانتی ہوں، کچھ چیزیں پہلے سے پتہ ہوتی ہیں، کچھ چیزیں آپ کے ساتھ پتہ چلتی ہیں۔ تو انشاءاللہ ہمارا سفر رہے گا، بہت لمبا چلے گا، میرے ساتھ بنے رہنا۔ پھر ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔